ये वीडियो बड़ी खास है आपके लिए। आज हरूफ के जरिए आपके तमाम मसाइल का हल बताया जाएगा। ये सिलसिला जारी भी रखा जाएगा अगर आप कमेंट्स में हमें कहेंगे। हरूफ जो हैं और आदात जो होते हैं ये अपने अंदर बड़ी खास ताकत रखते हैं। इनको कभी भी आम नहीं समझना चाहिए। इनके जरिए हर मसले का हल किया जा सकता है। तवीज़ात में आपने देखा होगा कि अताद और हरूफ का ही इस्तेमाल होता है और इसके जरिए ही आपके तमाम मसाइल का आपको हल मिल जाता है। तो आज इन्हीं हरूफ इन्हीं आदात के जरिए बल्कि हरूफ के जरिए इसमें बताया जाएगा कि आदात के जरिए भी आपको आपके मसाइल का हल बताया जाएगा। बड़े ख़ास कमाल है। ज़रूर आपने मुकम्मल वीडियो देखनी है, पार्ट पार्ट के नहीं देखनी। हरूफ एलेक्स। अब अव्वल अलफ को लें। इसमें क्या राज मुज़म्मिल है। सैकड़ों कुतुब इसकी तारीफ में बुजुर्गान खुदा ने लिखी हैं। जब परवरदिगार आलम ने एक कलम को हुक्म दिया कि लोग पर जो कुछ होने वाला है क़यामत तक सब लिख, तो कलम ने लिखने से पहले लोग पर सर रख दिया और तीर नुरानी नुक्ता इससे जाहिर हुआ। फिर वो नुक्ता दराज होकर अलफ बन गया। इस वजह से हरफ अलिफ नारी तस्लीम किया जाता है और जिस्म बारी ताला यानी अल्लाह की इब्तिदा भी अलिफ से है और सिफत इस हरूफ की इस तरह है। दर्द में यानी दर्द ज़ै में अगर औरत को दिखलाया जाए बच्चा बआसानी पैदा हो। जो बच्चा ज्यादा रोता और डरता हो रोजाना दिख कर इसको खिलाया जाए तो ना दफा हो जाए, यानी इसकी ये तासीर है। और अब बा की तरफ चलते हैं। हरूफ बा बार दिया बस है, पे लेटी हुई है, बुरा लफाइम है। बा के साथ जो शख्स पीर के दिन ज्यादती एक उम्र में इसके मस्तदती को लिखे और औरत अपने पास रखे छोड़ कर जान औरत की तरफ ज्यादा हो। हरफ ता की तरफ चलते हैं। हरफ ता बार दोबामस है जो शख्स हरफ ता जिसके अदद 400 हैं, चार ठीकरियों पर लिखकर अपनी सर्रात के चारों कोनों पर दफन करे। इसकी पैदावार को हो और कोई नुकसान न पहुंचे। और अगर संग मकनातीस पर लिखकर अपने पास रखे उबाउत लोगों के दिल मायलों और जो शख्स देखे मोहब्बत करे नक्श इसका इस तरह लिखा जाता है। ये इसका नक्शे ता था। इसके बाद ये दुआ पढ़े। ये आपने दुआ पढ़नी है अल्लाह नियसियारूबा। ये वाली दुआ यहाँ तक तदीर तक पढ़नी है। अरफे सा गर्म मुश्किल बड़ी जबरदस्त तासीर ये औरफ अपने अंदर रखता है। इस अरब की तबीयत मतदल और शक्ल नूरानी है, नखा इसरील असर है और इस शहर के दफा करने में तरिया का काम करता है। अगर 10 मरतबा खालिस चामड़ी के बर्तन में लिख कर और पानी पाक ले कर धोकर जहर को तब या शाम एक बाटे हुए को पिलाए इंशाल्लाह हराम आए। ये जी इस हवाए सपनी ये आप इधर भी देखेंगे इधर भी किधर भी। और फिर जीन इसमें बेबस ज्यादा है, इसलिए ये अरब मरीज ज्यादा से मंसूब हुआ है। और मंगल दिल किसके लिए महसूस है अगर हरफ शीन पर रोटी के टुकड़े पर लिखे और आपस आस पास मादरत है किसके आयत लिखे और इसको शख्स को जिस पर चोरी का गुमान हो इसको बुलाएं। अगर चंद छात पर सुबह हो तो चंद टुकड़ों पर लिखे और तो चोर होगा वो इस टुकड़े को निगल ना सकेगा। जी हरूफ नातिक है और नूरानी है, किसी कदर हरारत और रतूबत भी इसमें है। हरफे खा ये लफ्ज खास ठंडा मिजाज रखता है और माई है गर्म मिजाजी रखने वाले फिल्सम सफरावी मिजाज वाले हिस्से खूब हो सकते हैं और सफर के इलाज में अजीब तासीर रखता है। क्योंकि इसका जुमेरात का दिन और मुश्तरक तारा है इसलिए गुस्सा के फर्क करने तालीफ कलूब और मोहब्बत और इसके अमाल बड़े पुरअसर होते हैं। पल पाए सफरा को दफा करता है, प्याज बुझाता है। अगर इसको हाथ पर इस तरह दिख कर दिखलाया जाए और पानी से धोकर पिलाया जाए बफजले फौरन आराम होता है। अगर गर्मी से बुखार आता हो तो 3 दिन तक इसे दराब पिलाया जाए। अतः खा
سرد مزاج رکھتا ہے 3 تاثیریں اس میں عجیب و غریب ہیں: حفاظت اطفال، توحاتری دیوانگی کا دفاع۔ صورت اس کی یہ ہے، عدد اس کے 600 ہیں۔ ایک مربع بنا کر خلفۂ فائز کے اوپر مثل دائرہ کے بنائے اور اعداد حروف کو اس مربع کے اندر لکھ کر جس بزدل آدمی کی گردن میں ڈالیں وہ کبھی دل ہو جائے اور بہادری کے کام کرنے لگے، اور اگر بچے بھی گردن میں ڈالیں بچہ سونے میں نہ پڑے اور پڑے بلا سے محفوظ رہے، اور اگر آب پارا سے دو کر بلائیں جنون میں کمی ہو۔ حرف دال سرد تارہ اور عطارد اس تارہ سے منسوب ہے۔ عداد 35 رکھتا ہے۔ آگ سے چلتے ہوئے اور گرمی کے بخار کا دافع مربع نبش لکھ کر گردہ درد ذات لکھنا چاہیے۔ حرف زا یہ ناری ہے، سردی اور تری میں اس کے اعمال کیے جاتے ہیں۔ اس حروف کو 7 بار چینی کے برتن میں زعفران سے لکھ کر شہد سے دھو کر 7 دن پیے بلغم کا زور کم ہو جائے گا اور بغض پیدا ہو۔ حرف را یہ حرف ابیض سرد تارہ اور ان خاطر جاکس رطوبت اور پردوت ہے، اگر اس پر لکھ کر اور دھو کر پیے پیاز دفاع صورت یہ ہے۔ حرف زا یہ حروف ناطق درم تارک اور ہوائی ہے۔ خیر کے اعمال میں بڑی تاثیر رکھتا ہے۔ 11 زا جس کی صورت درجہ ذیل ہے، کمر یعنی چاندی کی تستی پر، جبکہ کمر مستری سے اتصال محبت رکھتا ہو، سوموار کے دن لکھے اپنے بازو پر مانگیں، سوائے نیکی کے کسی سے کچھ نہ کریں، خلائق کی بدگوئی اور برائی سے محفوظ رہیں۔ یہ اس کی صورت ہے یا نقش دینے۔ حرف سین یہ حرف گرم تارہ اور حقی پادی مزاج رکھتا ہے جو شرطۂ نامے دائرہ کے اندر لکھے اور لغوا والے کو دکھلائے، کوڑا نرام ہو۔ صورت اس کی یہ ہے۔ حرف شین یہ حرف گرم تارہ اور نحائے لسر ہے جو شخص حرف شین کو 13 بار پاوس پر جبکہ آفتاب برج عمل میں اور اتوار کا دن نون لکھے، پھر امبر کی خوشبو لگا کر اپنے سر پر باندھ دیں۔ اللہ تعالیٰ نور اس کے واسطے اتارے اور غیبت جو لوگ دیکھیں محبت اور فرمانبرداری کریں، اور جو شخص اس کے حروف جا کو تکثیر کرے اور مثلث میں سر و ریشم پر لکھے، پھر اس طرح لکھ کر لبان کی دونیں دے کر کے رنگ سفید مرغی کو تن میں باندھ کر اس کو اس مکان میں چھوڑ دے جہاں دفینہ پکمان ہو۔ مرغ اس مقام پر جہاں دفینہ ہے پہنچ کر پنجوں سے کوڑے دے گا اور 3 بار باندھ دے گا، سمجھ لو کس جگہ پر ہے۔ اور یہ دعا اس وقت پڑھو، یہ اس وقت دعا پڑھتی ہیں۔ حرف سا کشت ملائی رکھتا ہے اور اس کی سردی و خشکی اور غالب ہے، اور یہ حرف ناطق خاکی ہے، اگر اس حرف کو جمعہ کے دن پڑھتی چلی پڑھتی 14 بار روشنائی سے اس طرح نک کرتی اور اس کو اپنے پاس رکھ کر شکار کو جاوے، شکار اس کے ہاتھ ہے، سیاہی اور نیزہ کے قلم سے لکھنا چاہیے پاک جگہ پر، اور اگر اس کے عداد پلج میں وضع کر کے سیسا کی تختی بنا کر اور ایک طرف نقش پڑے اور دوسری طرف مچھلی کی شکل بنائے اور آس پاس اس کے 10 بار دیتی لکھے، پھر اس تختی کو گوڑی دوڑ میں باندھ کر دریا یا نہر میں ڈالے، ہر چہار طرف سے مچھلیاں آئیں اور بآسانی ابھر سکیں۔ نقش اس کا یہ ہے۔ اس کے بعد یہ دعا آپ نے برابر پڑھتے رہنا۔ حرف ذا پشت مزاج رکھتا ہے اور ناطق ہے ذات سے مستق ہے، اگر کوئی شخص کس طرح بکری کی کال پر لکھے اور رات کو جس مکان میں رکھ دے گا وہ مکان گر جائے گا اور رہنے والے جس کے پریشان ہوں گے، اگر اس مکان میں صاحب عہدہ شخص رہتا ہے معذور ہو جائے گا، اور اگر کسی شخص کو لاکھ کرنا منظور ہو تو اس کے نام کو اس حروف نے بلا شبشہ بلا ملا کر شیشہ
घर की पट्टी के नजदीक इस तरह दफन करे कि पट्टी की गर्मी वो पहुंचती रहे। इस शख्स के जिस्म पर गर्म फंसियाँ पैदा होंगी और 2-4 दिन में लाख होगा। ये अमल करना नाजायज है। ये सिर्फ इस सूरत में दिया जा रहा होता है जब कोई सालम बड़ा हो जो आपकी जिंदगी में इस आदत तक आपको ले गया हो, जैसे कोई ब्लैकमेल कर रहा होता है या कोई ऐसा इंसान होता है जो आपको दबाव बर्बाद या आपको खुद किसी पे मजबूर कर रहा हो, आप कमजोर हो, सिर्फ दिया जाता है बिला वजह किसी के लिए करेंगे तो हमारी तरफ से इजाजत भी नहीं है और ये अमल ऐसे करने से उल्टा भी पड़ जाता है। लेकिन बिला वजह ऐसा ना करे और सब्र से काम ले, मखलूक के खुदा पर रहम खाए साथ और वक़्त का ख्याल रखे। बाकी ये इसका नक्शा है। आज के अमाल भी आपको पसंद आए होंगे। मजीद आप कहेंगे इसके बारे में बताने को, ये मजीद बताया जाएगा आपको। बाकी हमारा चैनल इजाज़त पे जरूर सब्सक्राइब करें, अगर पहले से सब्सक्राइब किया हुआ है तो काफ़ी है। हमारे पुराने मिलाते ये मुस्लिम भाई प्रेसिस आप चैनल पे भी जरूर जाए।